Hi guys, I know आप कर रहे थे मेरा इंतज़ार to know the latest news and all the gossip. So why wait, get ready and let's start the program. तो शोबिस की नगरी से आज दो खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ और एक खबर जो है वो तो बस नॉर्मल खबर है जो है, लेकिन एक खबर बहुत ही बुरी खबर। तो चलिए जनाब, वन बाय वन मैं आपके साथ दोनों खबरें शेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले जो आज की दुख भरी खबर है वो ये है कि मोहसिन अब्बास हैदर जो हैं उनकी ज़िंदगी फिर से एक बार उजड़ गई है, वीरान हो गई है। और आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि मोहसिन अब्बास हैदर जो हैं इससे पहले बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज़ का शिकार रहे हैं। इससे पहले घरेलू वायलेंस के इल्ज़ाम में, अपनी बीवी को मारने के इल्ज़ाम में, एक तरफ तो उनका घर टूटा था और दूसरी तरफ जो है वो घर टूटने के बाद घरेलू वायलेंस के इल्ज़ामात उनके ऊपर उनकी बीवी ने लगाए थे। और तीसरी जो उनके ऊपर बड़ी मुश्किल पड़ी थी वो ये थी कि पूरी इंडस्ट्री ने उनका बायकॉट किया था और उनको काम देने से इनकार कर दिया था। अब ऐसे में मोहसिन अब्बास हैदर जो हैं उनका जो सहारा थे वो उनके वालिदैन थे। और जो बुरी खबर है वो ये है कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये अफसोसनाक खबर जो है इंस्टाग्राम के ऊपर आकर उन्होंने खुद से पोस्ट की। पाकिस्तान शोबिस से वाबस्ता मशहूर अदाकार जो हैं मोहसिन अब्बास हैदर, उनके वालिद जो हैं वो क़ज़ाए इलाही से वफ़ात पा गए हैं। मोहसिन अब्बास हैदर ने अपने वालिद के इंतकाल की खबर जो है वो इंस्टाग्राम पे आकर लगाई और उन्होंने इंतहाई दुख के साथ जो है अपनी पोस्ट में लिखा कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया है। और साथ ही उन्होंने लिखा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मोहसिन अब्बास हैदर के जो वालिद के इंतकाल की खबर है वो सुनते ही उनके जो मद्दाह हैं वो शदीद परेशान हो गए और बहुत सारे लोगों ने उनको कमेंट सेक्शन के अंदर जो है वो ताज़ियती पैगामात जो है वो भेजना शुरू कर दिए। इसके अलावा शोबिस की जो शख्सियात हैं उन्होंने भी उनको जो है कमेंट सेक्शन के अंदर ताज़ियत की। और अदाकार जो हैं वो अपने इंटरव्यू में अक्सर अपने वालिदैन का ज़िक्र करते थे, उनसे मोहब्बत का इज़हार करते थे और अक्सर वो कहते थे कि मुश्किल वक्त में, हार्ड टाइम्स में जब सब उनको छोड़कर चले गए थे तो उनके वालिदैन ने उनका साथ दिया था। उन्होंने कहा कि वो इस वक्त एक शदीद मुश्किल और तकलीफ़ दे वक्त से गुज़र रहे हैं और इससे पहले वो अपनी बेटी और फिर अपनी वालदा को भी खो चुके हैं। इससे पहले उनकी वालदा दुनिया से चली गई और उससे पहले उनकी शादी टूट गई, उनका घर टूट गया और उनकी बेटी उनसे जुदा हो गई। तो जनाब, ये जो पहली ख़बर है वो मैंने आपके साथ शेयर कर ली है। और मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि एक मर्तबा अगर आप लोग मेरे चैनल के तवस्सुत से जो है वो ये ख़बर सुन रहे हैं तो एक मर्तबा उनके वालिद के लिए दुआए फ़ातिहा कर दीजिएगा, दुआए मग़फ़िरत पढ़ दीजिएगा और एक मर्तबा कमेंट सेक्शन में आके डन लिख दीजिएगा ताकि मुझे पता चल जाए कि आप लोगों ने फ़ातिहा पढ़ दिया। आज हम किसी के लिए फ़ातिहा पढ़ेंगे और कल कोई हमारे लिए फ़ातिहा ज़रूर पढ़ेगा इंशाअल्लाह ताला। अब चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर के बारे में आप लोग जानते हैं कि यासिर नवाज़ जो हैं वो अक्सर औकात अपनी दूसरी शादी की ख्वाहिश का इजहार करते रहते हैं और निदा यासिर को चिढ़ाने के लिए भी वो कहते हैं। कभी कभार वो ऐसा लगता है कि बिल्कुल सीरियस हो गए हैं। पिछले काफ़ी अरसे से, तकरीबन पिछले काफ़ी सालों से जो यासिर नवाज़ हैं वो बार बार दूसरी शादी का तज़किरा करते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो अहलियाँ हैं निदा यासिर, वो जो है वो इसके ऊपर कभी चिढ़ती हुई दिखाई देती हैं। लेकिन अब ये खबर आ रही है कि उन्होंने यासिर नवाज़ को दूसरी शादी करने की इजाज़त दे दी है। क्या तफसीलात हैं, चलिए मैं आपको वन बाय वन बताती हूँ। आप लोग जानते हैं कि टेलीविज़न की मशहूर व मारूफ मेज़बान हैं जी और अदाकारा हैं जी निदा यासिर। उन्होंने अपने शौहर और अदाकार और हदायतकार यासिर नवाज़ को बिल आखिर दूसरी शादी करने की इजाज़त दे दी है। यासिर नवाज़ ने अपने जो व्लॉग्स अपलोड किए उसमें उन्होंने और उनके अहले खाला ने बड़े दिलचस्प अंदाज में गपशप करते हुए वो नज़र आए। और यासिर नवाज़ ने हाल ही में अपने चैनल के ऊपर जो है वो एक फैमिली व्लॉग शेयर किया। व्लॉग में उनके भाई उनके साथ थे और दीगर रिश्तेदार भी उसमें उनके साथ थे। वीडियो में यासिर नवाज़ जो हैं वो अपनी अहलिया निदा यासिर के साथ सोफ़े पर बैठे दिखाई देते हैं और बार बार निदा को वो एक ही बात का इजहार करते हैं और कहते हैं कि वो पहले से भी ज़्यादा हैंडसम हो गए हैं। उन्होंने कहा कि उनका जो पेट बड़ा हुआ था वो भी अंदर चला गया है, अब तो उनका हक बनता है कि वो दूसरी शादी कर लें। निदा यासिर जो है वो भी आगे से अपने शौहर को टॉन्ट करती हैं और उसी वीडियो में वो उनको जवाब देती हैं और कहती हैं कि चलो ठीक है, जब मैं मर जाऊंगी तो फिर तुम दूसरी शादी कर लेना। निदा यासिर जो है वो अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहती हैं कि कौन कहता है कि पेट अगर अंदर चला जाए आदमी का, या आदमी जो है वो अपनी बॉडी को फिटनेस की तरफ ले जाए, तो पेट अंदर चले जाने से उसको लड़की मिल जाती है या फिर उसकी शादी हो जाती है। साथ ही निदा यासिर जो हैं वो शौहर को एक शर्त लगाती हैं उनके ऊपर और इस शर्त पे कहती हैं कि ठीक है, मैं तुम्हें शादी की इजाज़त दूंगी कि अगर वो मुकेश अंबानी से भी ज़्यादा
امیر ہو جائیں تو ٹھیک ہے، پھر وہ 3 شادیاں کر سکتے ہیں. شاید وہ یہ کہنا چاہتی ہیں کہ جب آپ کے پاس اتنا پیسہ ہو جائے گا پھر وہ پیسہ آپ مجھے دینا اور آگے شادی کر لینا. دوسری شادی کی اجازت دینے کے بعد یاسر نواز جو ہیں وہ وہاں پر اس ویڈیو کے اندر مسکراتے ہیں اور وہاں پہ موجود اہل خانہ کو آواز دے کر کہتے ہیں کہ سن لیں، مجھے میری اہلیہ نے دوسری شادی کی اجازت دے دی ہے. اس سے پہلے بھی یاسر نواز اکثر مردوں کی دوسری شادی سے متعلق ریمارکس دیتے رہتے تھے اور انہوں نے ندا یاسر کے سامنے اپنے اس بیان پر کہ بیوی کو ہر 15 سال کے بعد شادی کی اجازت دینی چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی یاسر نواز نے اس طرح کا ایک جب بیان دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ بیوی کو چاہیے کہ وہ ہر 15 سال کے بعد اپنے شوہر کی دوسری شادی کروا دے، کیونکہ وہ عورت اپنے بچے پروان چڑھا رہی ہوتی ہے، بڑے کر رہی ہوتی ہے، تو وہ جو آدمی ہے اس کو ایک نئی شادی کی ضرورت پڑتی ہے. اس وقت بھی لوگوں نے یاسر نواز کو کافی زیادہ شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا. اس کے بعد جب کافی شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا تو اس کے بعد جواب میں ندا یاسر نے فیصل قریشی کی جو ایک پوڈ کاسٹ ہے اس میں شرکت کی تھی اور اس دوران ان سے ایک سوال پوچھا گیا تھا کہ یاسر نواز نے جو بات کی تھی کیا وہ مذاق میں کی تھی، کیونکہ لوگوں نے اس بات کو کافی سیریس لیا تھا اور سچ مان لیا تھا. لیکن اگر ان کے شوہر کبھی دوسری شادی کریں تو کیا وہ ان کی شادی واقعی کروائیں گی، یہ ان سے سوال پوچھا گیا تھا. اس پہ ندا یاسر نے یہ جواب دیا تھا کہ اگر ان کے شوہر کروڑ پتی ہوتے تو پھر وہ شادی کر سکتے تھے، لیکن ابھی وہ نہیں کر سکتے. یعنی شاید وہ یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ ابھی ان کے اخراجات اتنے زیادہ ہیں کہ ان کے شوہر جو ہیں وہ ایک ہی بیوی کو سنبھال سکتے ہیں، وہ زیادہ اخراجات کو پورا نہیں کر سکتے. پی ٹی وی کے معروف ہدایت کار کاظم پاشا کی بیسکلی یہ بیٹی ہیں، ندا پاشا ان کا نام تھا، اور نامور اداکار فرید نواز بلوچ کے بیٹے تھے بیسکلی یاسر نواز، اور دونوں ہی جو ہیں نامور شخصیات کے بچے تھے. اور سال 2002 میں شادی کے بندھن میں یہ دونوں بندھے تھے اور اس کے بعد یہ دونوں خوشگوار ازدواجی زندگی گزار رہے تھے. لیکن شوبز کے جو حلقے ہیں وہ اکثر کہتے ہیں کہ جو یاسر نواز ہیں انہوں نے ندا یاسر کو مبینہ طور پہ کافی دفعہ چیٹ کیا ہے، یا وہ چیٹ کرنا چاہتے ہیں یا وہ چیٹ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. ندا یاسر جو ہیں وہ اکثر اپنے مارننگ شوز کے اندر شادیوں کے ٹاپکس پہ بات کرتی ہیں اور جب ان سے ان کے شوہر کے بارے میں پوچھا جاتا ہے تو کہیں نہ کہیں ان کی باتوں میں کوئی نہ کوئی گلہ ضرور جھلکتا ہے اور یہ خواہش کہ ان کے شوہر بار بار شادی کرنا چاہتے ہیں، اور بعد میں اس بات کو یہ کہہ کر ٹال دیا جاتا ہے کہ یہ تو محض ایک مذاق تھا. تو باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور مجھے بتائیے کہ اگر ایک مرد جو ویڈیو بنا رہا ہے، وہ انٹرویو دے رہا ہے، وہ پوڈ کاسٹ کر رہا ہے، وہ مذاق کر رہا ہے، وہ سیریس ہے، وہ ایک ہی بات کہ رٹ جو ہے وہ رٹو طوطے کی طرح لگا کے رکھے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ محض ایک مذاق ہو سکتا ہے، یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس کی اتنی شدید خواہش ہے کہ اس کو اجازت نہیں مل رہی، یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ یاسر نواز دوسری شادی کی چاہ میں واقعی مکیش امبانی کا ریکارڈ توڑ کر شادی کریں گے؟ کیونکہ اگر مکیش امبانی کی بات کریں تو انہوں نے تو دوسری شادی نہیں کی ہوئی، ان کی تو میرے خیال سے ایک ہی بیوی ہے، اور ہندوؤں میں شاید ایک ہی بیوی ہوتی ہے، جب تک کہ آپ ایک کو چھوڑ کے اگر دوسری کرنا چاہتے ہیں تو پھر پہلی کے ساتھ آپ کو رشتہ ختم کرنا پڑتا ہے. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ ندا یاسر کو واقعی اپنے شوہر کی خواہش کے مطابق 15 سال یا 20 سال گزر جانے کے بعد شادی کی اجازت دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے؟ جو کچھ بھی آپ اس بارے میں سوچتے اور سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.